वर्का बिन नौफिल कौन थे? वर्का बिन नौफिल का हज़रत खतीजा रज़ी तआला अन्हा से क्या ताल्लुक़ था? पहली वही के बाद हज़रत खतीजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वर्का बिन नौफिल के पास क्यों लेकर गई? और वर्का बिन नौफल ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आइंदा आने वाली ज़िंदगी के मतलब जो पेशन गोइयाँ की, वो किस तरह सारी की सारी पूरी हो गई? और हज़रत खतीजा फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अद्दास काहिन के पास क्यों लेकर गई? और अद्दास काहिन ने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक क्या फरमाया था? अहले अरब कद्दूस किसको कहकर पुकारते थे? और नामूसे अकबर किसका लक़ब था? ये वो ज़माना था जब नबूवत और अंबिया के अहद को एक तवील अरसा गुजर चुका था। दुनिया शिर्क और बुत परस्ती में मुब्तला होकर एक खुदाए वाहिद के तस्वर को भूल चुकी थी। अहले अरब में शराब नोशी, बुत परस्ती और तमाम अखलाकी बुराइयां अपने अरूज को पहुंच गई थी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तमाम बुराइयों से बेजार होकर गारे हीरा में एक अल्लाह की इबादत के लिए जाते और गौर फ़िक्र में मसरूफ़ रहते थे। ये वाक़या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत बेदारी और शऊर की हालत में पेश आया जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सैयदना जबरील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। सैयदना जबरील अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने कहा, "ए मोहम्मद, आपको खुशखबरी हो, मैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम हूँ और आप इस उम्मत के नबी हैं।" इसके बाद सैयदना जबरील अलैहिस्सलाम ने एक रेशमी रुमाल निकाला जिस पर जवाहरात टिके हुए थे। उन्होंने इस रुमाल को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे रखकर कहा, "पढ़िए।" जिस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, "खुदा की कसम, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ और ना ही मैं इस तहरीर को जानता हूँ और ना ही ये मुझसे पढ़ी जा रही है।" इसके बाद हज़रत सैयदना जबरील अलैहिस्सलाम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगाकर इतनी ज़ोर से भींचा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे सख्त थकन हो गई। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने 3 मरतबा ऐसा ही किया और फिर चौथी मरतबा मुझे पढ़ने के लिए कहा तो मैंने आपके पीछे-पीछे पढ़ा। आप अपने परवरदिगार के नाम से पढ़िए जो खालिक है तमाम कायनात का, ख़ुसूसन इंसान का, जिसको खून के लोथड़े से पैदा किया। आप पढ़िए कि आपका रब बहुत ही करीम है, जिसने कलम से इल्म सिखाया और इंसान को वो चीज़ें बतलाईं जिनको वो नहीं जानता था। इस वाक़ये के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद घबराए और खौफज़दा हुए। आपके शान मुबारक पर कँप-कँपी तारी हो गई। आप फ़ौरन घर तशरीफ़ लाए और आकर हज़रत खतीजा से कहा कि मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। हज़रत खतीजा ने फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर उड़ाई, आपको दिलासा दिया और आपसे पूछा कि क्या माजरा पेश आया है? जिस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हीरा में पेश आने वाला तमाम वाक़या आपको सुना दिया। जिस पर हज़रत खतीजा ने आपको तसल्ली और दिलासा देते हुए कहा, "खुदा की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी ज़लील-ओ रुसवा ना करेगा। आप सिला रहमी और रिश्तेदारों का पास व लिहाज़ करते हैं, दूसरा को बोझ हल्का करते हैं, मोहताजों के काम आते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त व ख़ातर मदारत करते हैं और राह हक़ की तकलीफ़ों और मुसीबतों में मदद करते हैं।" फिर हज़रत खतीजा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, दिलासा देते हुए कहा, "ऐ मेरे प्यारे शौहर, आपको खुशखबरी हो और आप यकीन कीजिए, कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, मुझे उम्मीद है कि आप इस उम्मत के नबी हैं।" मगर हज़रत खतीजा ने फिर अगले रोज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गई। वर्का बिन नौफल यहूदी और नसरानी मज़ाहिब का इल्म रखते थे और उसके बहुत बड़े आलम थे। अहले किताब के मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ़ थे। इनके पास अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़यात और इनका इल्म वसी ज़ख़ीरे के तौर पर मौजूद था।
حضرت ختیجہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ سنایا تو سیدنا جبریل علیہ السلام کو دیکھنا اور ان کی آواز سننا جب سنا تو ورقہ بن نوفل بے ساختہ بول اٹھے، قدوس قدوس، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے۔ ختیجہ، اگر تم سچ کہہ رہی ہو تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کے پاس وہی ناموس اکبر آئے ہیں جو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے، اور محمد اس نبی کے امت ہے۔ جس واقعے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن خانہ کعبہ کے پاس طواف کر رہے تھے کہ ورقہ بن نوفل وہاں پر آئے اور آ کر ملے تو انہوں نے کہا، اے بھتیجے، تم نے جو کچھ دیکھا اور جو آواز سنی اس کے متعلق مجھے بتاؤ۔ جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھ غار ہیرا میں پیش آنے والا واقعہ سنا دیا، جس پر ورقہ بن نوفل نے کہا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک آپ اس امت کے نبی ہیں۔ آپ کے پاس وہی ناموس اکبر یعنی کہ جبرائیل علیہ السلام آئے ہیں جو اس سے پہلے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ورقہ بن نوفل نے کہا، یاد رکھیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلایا جائے گا، تکلیفیں پہنچائی جائیں گی، آپ کے ساتھ جنگیں لڑی جائیں گی اور پھر آپ کو مکہ سے نکال دیا جائے گا۔ ورقہ نے کہا، خدا کی قسم اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اللہ کی دین کی حمایت کے لیے آپ کی مدد کروں گا۔ اس کے بعد ورقہ بن نوفل نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک سر کے درمیان بوسہ لیا اور اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر تشریف لے آئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ورقہ بن نوفل کی یہ پیشن گوئیاں سن کر بے حد حیرانگی سے پوچھا، کیا میری قوم مجھے یہاں سے نکال دے گی؟ ورقہ بن نوفل نے جواب دیا، ہاں، جو چیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں اس کے ساتھ جو شخص بھی آیا اس کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا گیا ہے۔ اب ہم ذکر کرتے ہیں عداس کاہن کا۔ حضرت ختیجہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک کاہن کے پاس بھی لے کر گئی تھی جس کا نام عداس ہے۔ عداس نینوا کا رہنے والا تھا۔ نینوا وہی بستی ہے جہاں پر حضرت یونس علیہ السلام رہا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا ختیجہ رضی اللہ عنہا عداس کاہن کے پاس بھی گئیں اور اس سے پوچھا، اے عداس، میں تجھ کو اللہ تعالیٰ کی قسم دیتی ہوں اور جو کچھ میں پوچھوں اس کے متعلق مجھے بتلائیے، کیا تم لوگ سیدنا جبریل علیہ السلام کے بارے میں کچھ جانتے ہو؟ عداس یہ سنتے ہی پکار اٹھا، قدوس قدوس، حیرت کی بات ہے کہ اس علاقے کے لوگ بتوں کے پجاری ہیں اور وہم پرست ہیں جہاں جبرائیل علیہ السلام کا نام لیا جا رہا ہے۔ عداس نے پھر حضرت ختیجہ سے کہا، جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے اور رسولوں کے درمیان امین و قاصد ہیں۔ یہ وہی ہیں جو سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے۔ یہ سارا کچھ سننے کے بعد حضرت ختیجہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عداس کاہن کے پاس لے گئے۔ عداس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا اور ان سے درخواست کی کہ آپ اپنی قمیض اتار کر مجھے دکھا دیں۔ جیسے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قمیض اتاری، عداس کی نظر مہر نبوت پر پڑی تو وہ سجدے میں گر گیا اور کہنے لگا، قدوس قدوس، خدا کی قسم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی نبی ہیں جن کے بارے میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے خوشخبری دی ہے۔ لاکھوں کروڑوں درود اور سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ روز قیامت ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے بہرہ مند فرمائے۔ پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل۔